बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8। नाज़रीन, इंसान की तारीख़ अगर देखी जाए, जो भी हमारी माजी है, जो हमारी हिस्ट्री है, तो उसमें जंगें और खूरेज़ी इसकी एक हौलनाक हकीकत हमेशा से रहे हैं। पाकिस्तान की अगर हम 69 साला तारीख़ की बात करें तो उसमें हमने ये चीज़ नोटिस की है कि पाकिस्तान की जानिब जिस किसी ने भी मैली आँख उठाकर देखी, चाहे जो भी ख़तरात हों, बैरूनी ताकतों से हों या अंदरूनी ताकतों से हों, हमेशा पाक फ़ौज के हमारे बहादुर जवानों ने अपनी जानें कुर्बान करने से दरेग नहीं किया। और ऐसे में आज जिस इदारे के अंदर हम मौजूद हैं, ये जो आप बैकग्राउंड में देख भी रहे हैं, आर्म्ड फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ रिहैबिलिटेशन मेडिसिन, इसके हवाले से भी आपको यहाँ पर बताते चलें कि ये इदारा 1991 में इसकी तामीर का काम का आगाज़ हुआ था। 2001 में हमने देखा कि इस इदारे ने एक फ़िज़ियोथेरेपी मरकज़ के तौर पर काम करना शुरू किया और 2005 में इसको बाकायदा तौर पर 100 बिस्तरों के हस्पताल का दर्जा जो है वो दे दिया गया। और यहाँ पर वो हमारे बहादुर जवान जो कि अपने दिफाए वतन के लिए लड़ते हुए या तो शदीद ज़ख्मी हो जाते हैं या अपने जिस्मानी आज़ाद से महरूम हो जाते हैं, कोई जिस्मानी माजूरी का शिकार हो जाते हैं, वो यहाँ पर लाए जाते हैं। और साथ ही साथ सिविलियंस जो हैं उनका भी ट्रीटमेंट यहाँ पर होता है। आज क्योंकि हम देख रहे हैं कि 70वां यौम आज़ादी हम कुछ दिनों में मनाने जा रहे हैं, पाकिस्तान को बने 69 साल जो हैं वो गुजर चुके हैं, और ऐसे में इन जवानों ने इस मुल्क के लिए क्या कुर्बानियाँ दी हैं, वो क्या सेक्रीफाइसेस हैं, आज वो हम जानने की कोशिश करेंगे। और इसीलिए इस इदारे के अंदर मौजूद होने का मकसद भी यही है कि अवाम तक वो चीज़ें पहुँचाई जाएँ और अवाम को उन कुर्बानियों से आगाह किया जाए। आइए साथ ही चलते हैं और वो विज़िट भी करते हैं डिपार्टमेंट्स जो ये बता रहे हैं, क्योंकि अब हम आ भी चुके हैं यहाँ। ये बिल्डिंग, मेन बिल्डिंग जो है उसमें एंटर कर चुके हैं। तो ये मुझे फार्मेसी यहाँ पे नज़र आ रही है और ये सामने हम जहाँ जा रहे हैं ये एक्यूट स्पाइनल वार्ड, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी वार्ड है। स्पाइनल कॉर्ड इंजरी वार्ड AFIRM वाहिद हॉस्पिटल है इस वक्त पाकिस्तान में जहाँ पे स्पाइनल कॉर्ड पेशेंट्स को इंडोर एडमिट करके उनकी रिहेबिलिटेशन की जाती है। स्पाइनल कॉर्ड इंजरी की वजह से ज़्यादातर दो किस्म के प्रॉब्लम्स हमें फेस करने पड़ते हैं कि अगर तो अपर स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हो गई है, हराम मगज़ डैमेज हो गया है, तो लोगों की टांगें काम करना छोड़ देती हैं। अगर उससे भी ऊपर गर्दन के लेवल पे स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हो गई है तो वहाँ पे लोगों के बाजू भी काम करना छोड़ देते हैं। तो हमारे पास ज़्यादातर पेशेंट्स वो हैं जिनकी या लोअर लिम्स या अपर लिम्स की वीकनेस है। तो ज़रा वार्ड में जो पेशेंट्स हैं उनसे भी बात करते हैं। अजीब सब आपकी ज़बानी जानते हैं कि कैसे हुआ। ये मैं पाकिस्तान आर्मी के ताल्लुक़ रखता हूँ और मेरा नाम मुजीबुर रहमान है और हम ऑपरेशन पे जा रहे थे, ज़रबैज़ब ऑपरेशन शवाल में। उधर ही हम दुश्मन के साथ आमने सामने हुआ था और दुश्मन के साथ लड़ाई करते करते हमें जो गोली लगी है और स्पाइनल इंजरी है मेरी, और उसकी वजह से मुकम्मल जिस्म पैरालाइज हो गया और हाथों में थोड़ी वीकनेस आ गई। गोली कहाँ लगी? गोली मुझे गर्दन पे या सामने नज़र भी आ रहा है हमें। हाँ बिल्कुल, यही मुझे गोलियाँ लगी हैं और उसकी वजह से मुझे जो है ना फिर 2 दिन 3 दिन मैं बेहोशी हालत में रहा हूँ और उसके बाद जो है ना मैं पेशावर से ICU में 2 महीने मैंने गुजारे हैं। उसके बाद मुझे यहाँ रेफ़र किया है और अभी यहाँ पे ज़र इलाज हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे जो मेजर साहब हमें बता भी रहे हैं कि जो फैसिलिटीज़ मुहैया की जा रही हैं, आप मुतमईन हैं, ठीक ट्रीटमेंट हो रहा है? ज़बरदस्त, FIRM के बहुत ज़बरदस्त निज़ाम है और यहाँ पे मरीज़ों को बहुत ज़बरदस्त जो है ना सपोर्ट कर रहे हैं और वापस जाएंगे इंशाल्लाह ताला ठीक हो के वही उसी अज़्म उसी हौसले के साथ इंशाल्लाह। पहले भी मेरा जज्बा बहुत खूब रहा है, दुश्मन के साथ ऐसे लड़ा हूँ कि पीछे नहीं हटाऊँ। गोली मैंने छाती पे खाई है, इंशाल्लाह दोबारा भी सेट होके जाएंगे। बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह ताला आप जल्द अज जल्द सेहत याब होंगे। और जिस तरह मैंने कहा कि ये हमारे वो सरफरोश जवान हैं जो इस मुल्क के दिफा के लिए, और अब तो 14 अगस्त आने में भी इस मुल्क को बने 69 साल गुजर जाएंगे और 69 साल से हम ये देख रहे हैं कि जो बैरूनी और अंदरूनी जो भी साजिशें हुई, जो भी दुश्मन आया, हमारे कौम के इन बेटों ने भरपूर दिफा किया है। अस्सलाम वालेकुम, आपसे भी बात करते हैं। आप बताइएगा अपना। लेवल की स्पाइनल कॉर्ड इंजरी है जिसकी वजह से इनके हाथों में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी है, यानी बहुत थोड़ी मूवमेंट कर सकते हैं। टांगों में अगेन कंप्लीट वीकनेस है। तो इस तरह के पेशेंट्स जो कि अपने बाजुओं से अपनी डेली एक्टिविटीज़ नहीं कर सकते, इवन खाना पीना, हाथ मुंह धोना वगैरह, उनको फिर हम स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट, कफ्स और इस तरह की चीज़ें फ़िट करके देते हैं जिससे वो अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ करते हैं। ये फ़िज़ियोथेरेपिस्ट हमारे साथ हैं और ये जो आपने कहा कि नर्स हैं, तो ज़रा इनसे भी रिहैबिलिटेशन नर्स की भी बड़ी अहम ज़िम्मेदारी होती है। तो जिस तरह मेजर साहब बता रहे थे कि वो सारी ज़िम्मेदारी फिर आपके कंधों पे आ जाएगी, ट्रेन करना, उन्हें बताना कैसे उसका इस्तेमाल होगा, तो कैसे आप मैनेज करते हैं?
ایکچولی یہ پیشنٹ ٹو پیشنٹ ویری کرتا ہے, پیشنٹ کی ڈیزیز پہ, لیول آف انجری پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیا ہے. وہ جب ہماری ملٹی ڈسپلنری ٹیم کی میٹنگز ہوتی ہیں تو اس کے اندر ہم اپنے گول جو ہیں وہ سیٹ کر لیتے ہیں اور پھر اس گول کی اچیومنٹ کے لیے ہم اپنا پلان بنا لیتے ہیں اور اکارڈنگ ٹو دیٹ پلان ہم پھر کام کرتے ہیں. اور فزیو تھراپی تو بہت اہم اس کا کردار ہے, وہ تو آپ اس سے انکار کر ہی نہیں سکتے. تو آپ کس طریقے سے یہاں دیکھ رہے ہیں؟ میڈم اس میں ہم جو ہیں وہ پیشنٹ کو دیکھتے ہیں کہ اس کا لیول آف انجری کیا ہے, اس کو دیکھ کے اور پھر اس کے مطابق ہمیں سب سے پہلے ہم کوشش کرتے ہیں کہ پیشنٹ کو بیڈ میں موبائل کر دیا جائے تاکہ وہ ایٹ لیسٹ اپنی پوزیشن چینج کر سکے, کیونکہ اگر وہ پوزیشن ہی چینج کرے گا تو پریشر السر بنیں گے, وہ وچ ڈیلے دا پروسیس آف ٹریٹمنٹ. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو بیڈ میں ہی موبائل کر دیں. سیکنڈ, اس کے بعد ہم اس کے دیکھتے ہیں کہ اس کو اپر لم کی اسٹرینتھنگ چاہیے, کیونکہ ہمارے پاس پیشنٹ جو ہے اس کو ہم نے ایکٹیو کرنا ہے, اس کو واپس بیک ٹو لائف لانا ہے. اس کے لیے ہمیں ADLs ایکٹیویٹی آف ڈیلی لیونگ ہم نے اس کو سکھانی ہے. اس کے لیے اپر لم کی اسٹرینتھنگ بہت ضروری ہے تاکہ وہ ایٹ لیسٹ فیڈنگ اور جو ہے برشنگ اور اس طرح کی وہ گرومنگ اس کی جو ہے وہ ہو سکے. آپ کا تعلق بھی فوج سے؟ میرا تعلق پاکستان ایئر فورس سے. ایئر فورس سے ہے, ٹھیک ہے. اور یہ انجری کیسے ہوئی تھی؟ جی میں آفس سے چھٹی کر کے جا رہا تھا بائک پہ گھر, اچانک تیز طوفان آیا تو درخت کا ایک موٹا سا تنا گر کے میرے اوپر آ گیا, اس سے بھی میری اور انجری. یہ کب ہوا تھا, کب سے آپ ادھر ہیں؟ یہ 27 جون کو ہوا تھا, نیکسٹ ماہ میرا ادھر آ گیا. پھر 15 پہلے میں CA میں ریفر ہوا. یہی پہ ہوا تھا پینڈنگ؟ ہاں نہیں میاں والی میں ہوا تھا. اچھا, یہ میاں والی میں ہوئی تھی انجری جب آپ, اور اب یہاں پہ آپ آئے. یہاں یہ جو جیکٹ آپ کو پہنائی ہوئی ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ تھوڑی امپروومنٹ کی طرف معاملہ جا رہا ہے؟ جی اس سے بہت اچھا زیادہ امپروو. پہلے پین تھا تھوڑا بہت, وہ کم ہوا ہے. ہاں پہلے پورا ریس سے ملتا تھا, میری ٹانگ اس طرف باڈی اس طرف. ابھی اس سے یہ اگر میں تھوڑا سا اس کو اتار بھی دوں تو ٹرائی کروں تو وہ تقریباً فکس ہوتا جا رہا ہے. تو آپ خود کو چیئر پہ, ویل چیئر پہ کر سکتے ہیں ٹرانسفر, اٹھ سکتے ہیں؟ کیونکہ ٹوٹل 15-20 دن ہوئے مجھے یوز کرتے ہوئے. یہ ایک بریک لے لیتے ہیں, میجر صاحب جو ہمارے ساتھ موجود ہی ہیں, اور کچھ اور وارڈز جو ہیں اور جس طریقے سے کچھ اور فیسلٹیز ہیں, جو جم کی فیسلٹیز ہیں, اس حوالے سے بھی بلکہ چاہیں گے کہ وہ آپ کو دکھا بھی دیں. ایک بریک یہاں لیں گے اور بریک سے واپس آئیں گے تو پروگرام میں دوبارہ آپ کو جوائن کرتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. 92@8 آپ دیکھ رہے ہیں وتھ سعدیہ افضال, اور آج کا خصوصی ایڈیشن AFIRM راولپنڈی سے ہم آپ کے لیے لے کر آ رہے ہیں. آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف ریہیبلیٹیشن میڈیسن. اور ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ یہ ایک وہ ایسا ایریا ہے, وہ فیلڈ ہے جس پر بہت کم توجہ دی جا رہی ہے. اور یہ والا انسٹیٹیوٹ نہ صرف یہاں پہ آرمڈ فورسز کے لوگ آ رہے ہیں بلکہ بڑی تعداد میں سویلینز ہیں, جس میں بچے ہیں, خواتین ہیں, وہ یہاں پر میجر صاحب بھی ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہاں پر آتے رہتے ہیں. یہ جو ایریا ہے, یہ جو ایک اور بلڈنگ ہے جس میں آپ ہمیں لے کر آئے ہیں, یہاں پہ کیا فوکس کیا جا رہا ہے؟ یہ ہمارا بیسکلی آؤٹ پیشنٹ ڈپارٹمنٹ ہے, اور مین پیشنٹس کا انٹیک اس جگہ پہ ہوتا ہے. یہاں سے 2 میجر برانچز میں پیشنٹس کو سپلٹ کر دیتے ہیں. لیفٹ سائڈ پہ ہمارے OPDs ہیں, اسپیچ تھراپی ڈپارٹمنٹ اور سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ ہے. رائٹ سائڈ پہ ہمارا فزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ اور جمز ہیں. جو پیشنٹس نارمل چیک اپس کے لیے آ رہے ہیں وہ OPDs میں اسپیشلسٹس کو اور ڈاکٹرس کو دکھا رہے ہیں. روزانہ کی بنیاد پہ ویسے کتنے لوگ آ جاتے ہوں گے, کیا تعداد ہوتی ہوگی ڈیلی؟ آن این ایوریج ہم لوگ 150 سے 200 پیشنٹس دیکھ رہے ہیں پر ڈے. جی یہ وہ پیشنٹس ہیں جو ڈاکٹرز دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ ان کو ہم جب پرسکرائب کر دیتے ہیں مختلف فزیو تھراپیز ایکسرسائزز, تو پھر وہ ڈائریکٹلی اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس میں جا کے اپنے کام کرتے رہتے ہیں. یہ آپ جس طرح دیکھ سکتے ہیں ہمارے مختلف ایمپٹیز جو اسپورٹس ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, ان کی یہ بالکل یہ تصاویر دکھائیے گا جو یہاں پر لگی ہوئی ہیں, اور یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ ہر سال ہو رہا ہوتا ہے یہاں پہ یہ گیمز وغیرہ؟ آلموسٹ 1.5 ایئر کے بعد ہوتا ہے, بائی اینیل ہو جاتا ہے. اور اس میں پیشنٹس وہی جن کو یہاں سے پروستھیٹکس مصنوعی بازو اور ٹانگیں لگا کے دی جاتی ہیں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. آرمی ٹیم کے لوگ ہوتے ہیں, وابڈا کی ٹیم کے, یعنی مختلف نیشنل ڈپارٹمنٹس کی ٹیم, اور یہی لوگ پھر آگے پاکستان کو انٹرنیشنل پیرالمپکس میں جا کے بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں.
एक्सरसाइजेस, यानी वो तमाम चीज़ें जो हम बात कर रहे होते हैं कि होनी चाहिए और हर इंसान को हेल्दी एक्टिविटी की तरफ जाना चाहिए, तो यहाँ पर वो लोग जो डिसेबिलिटी के साथ भी आते हैं, जिस तरह ये मेजर साहब की जिनकी पेंटिंग दिखाई कि वो पैरालाइज्ड थे, उन्होंने ये बनाई, और ये अब मेल जिम में हम आ चुके हैं. मेल जिम, यहाँ पे वो तमाम पेशेंट्स जिनको किसी ना किसी वजह से कोई फिज़िकल वीकनेस या डिसेबिलिटी हो गई है, अगेन स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, फॉलेज के पेशेंट्स, फ्रैक्चर्स के पेशेंट्स, नर्व इंजरीज़ या नसों की बीमारियों के पेशेंट्स, फ़ौजी, सिविलियन, यंग, ओल्ड, सब लोग यहाँ पे आते हैं. यहाँ पे फ़िज़ियोथेरेपिस्ट की सुपरविज़न में ये अपनी मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ करते हैं. इनके अपने साथ अटेंडेंट्स भी होते हैं जो करते हैं. पेशेंट्स भी सीखते हैं, उनके अटेंडेंट्स भी सीखते हैं, और फिर जब वो यहाँ से जाने लगते हैं तो इनको एक कॉम्प्रिहेंसिव होम प्लान बना के दिया जाता है फिर घर पे ताकि कर सकें. कि ये सारी की सारी मशीन्स आपको घर में अवेलेबल नहीं होंगी, लेकिन आप घर में भी किस तरह एक्टिविटीज़ कर सकते हैं. ठीक है, यहाँ पे कुछ बताइएगा पेशेंट्स, और वो भी दिखाएं ताकि हम आवाम को कि वो किस डिसेबिलिटी के साथ हैं और क्या क्या उन्हें एक्सरसाइजेज जो हैं वो कराई जा रही हैं. हमारे फ़िज़ियोथेरेपी स्टाफ हैं जिनमें नईम साहब हैं, हमारे हेड हैं फ़िज़ियोथेरेपी डिपार्टमेंट के. ये ओवरऑल सुपरवाइज़ करते हैं इन सारी की सारी एक्टिविटीज़ को, और यहाँ पे मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाई गई हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल दीज़ आर कॉल्ड टिल्ट टेबल्स. ये जो टेबल्स हैं, जो पेशेंट्स खुद खड़े नहीं हो सकते टांगों की वीकनेस की वजह से, लेकिन उनको खड़ा करना, स्टैंड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अदरवाइज़ लेग्स में वीकनेस, बोन्स की वीकनेस, कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं. तो फिर पेशेंट्स को इन पे लेटाते हैं, उनको स्ट्रैप ऑन करते हैं, एंड फिर देन द मशीन टिल्ट्स अप एंड स्टैंड्स, ताकि उनको एक स्टैंडिंग की सेंसेशन यहाँ पे प्रोवाइड की जा सके. ये बहुत एसेंशियल कंपोनेंट है रिहेबिलिटेशन का. वो यहाँ पे हैं एर्गोमीटर्स कहलाते हैं ये, जहाँ पे अपर लिम्स और लोअर लिम्स की इंजरीज़ वाले पेशेंट्स एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, वो आप देख सकते हैं. बिल्कुल, कि वो मूवमेंट जो है वो रहे. यहाँ पे ब्रेन इंजरी वाले पेशेंट्स भी हैं, स्ट्रोक वाले पेशेंट्स भी हैं. अच्छा, अब ये एक पेशेंट यहाँ पे हैं और जिनके बारे में बताया जा रहा है कि खुद शिफ्ट हो सकते हैं. जी, ये स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के पेशेंट हैं जिनकी टांगों में माजूरी है, लेकिन उनको यहाँ पे इतना ट्रेन कर दिया गया है कि वो बेड टू व्हीलचेयर, व्हीलचेयर टू बेड उनकी इंडिपेंडेंटली खुद ट्रांसफ़र हो सकते हैं. तो अब ये इन्हें फिर खड़ा किया जाएगा बाद में. बिल्कुल, जो पेशेंट्स खुद अपने पावर से खड़े नहीं हो सकते हैं, जिस तरह मैंने बताया, ये टिल्ट टेबल्स पे हम उनको खड़ा करते हैं. इससे बॉडी के बहुत से फिजियोलॉजिकल फंक्शंस मीट हो जाते हैं कि अगर पेशेंट लेटा रहे तो वो अचीव नहीं हो सकते थे. इसमें यह है कि मुख्तलिफ एंगल्स पे इस बेड को टिल्ट किया जाता है और पेशेंट उस पर खड़ा होता है, और आहिस्ता आहिस्ता लोअर लिम्स में स्ट्रेंथ आती है तो फिर वो इंडिपेंडेंटली खड़ा होना शुरू कर देते हैं. अच्छा, इसमें पेशेंट्स का ये भी बताएगा कि ये तो ज़ाहिर है जो एडमिटेड हैं पेशेंट्स, उनकी डेली लाइफ का एक हिस्सा बन चुका है, आना ही आना है, बट बाज़ औक़ात होता है कि जी कुछ वो मूड स्विंग्स जो हम कहते हैं पेशेंट्स में, नहीं दे फील लाइक इट, वो नहीं आना चाहते, तो फिर किस तरह से मोटिवेट उन्हें किया जाता है? असल में हम इसको मेडिकल टर्म्स में कहते हैं कंप्लायंस, कि पेशेंट्स जो हैं वो कंप्लाई कर रहे हैं अपने प्लान से या नहीं. जो तो एडमिटेड पेशेंट्स हैं उनका तो अगेन अगर उनके भी इस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स के, वो थोड़ा विलिंग नहीं होते, तो फिर काउंसलिंग बहुत ज़्यादा हेल्प करती है. जो आउटडोर पेशेंट्स होते हैं उनको हम प्रॉपर टाइम टेबल्स बना देते हैं कि डेली नहीं तो एटलीस्ट 3 डेज़ अ वीक तो यहाँ पे लाजमी आएँ. एंड इफ़ दैट्स नॉट पॉसिबल, फिर ये कि हम उनको एक कॉम्प्रिहेंसिव होम प्लान बना देते हैं कि आप एटलीस्ट घर में ये एक्टिविटीज़ करते रहें, रेगुलरली करते रहें. अभी आप देख सकते हैं पेशेंट को प्रॉपर तरीके से स्ट्रैप किया जाता है, क्योंकि ज़्यादातर पेशेंट्स में अपर बॉडी का भी कंट्रोल नहीं होता. अगर खड़ा करेंगे तो ढलक जाएंगे, गिर जाएंगे कुछ, तो ये है कि उनको स्ट्रैप करके ताकि एटलीस्ट पेशेंट सिक्योर हों, उसके बाद फिर हम उनको स्टैंडिंग और इस तरह की बाकी एक्टिविटीज़ करवाते हैं. खालिद हैं, ये हमारे आर्मी मेडिकल कोर के ही हैं, नर्सिंग हैं, और इनको भी एक्सीडेंट की वजह से स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हुई थी, और ही इज़ शोन माशाल्लाह ड्रामेटिक रिकवरी. जब ये आए थे तो ही कुड नॉट मूव हिज लेग्स, नाउ ही स्टार्टेड टू वॉक इवन. काफ़ी इम्प्रूवमेंट है इनके अंदर. अच्छा, अब ये जो है एम्प्यूटीज़ के लिए एक जिम, स्पेशलाइज्ड एम्प्यूटी जिम है, बिकॉज एम्प्यूटी की रिहेबिलिटेशन सिर्फ मसनूई बाजू या टांग लगाने पे ख़त्म नहीं होती. दैट इज़ समथिंग जो कि उसके लिए एक मसनूई चीज़ है, फ़ॉरेन चीज़ है. एक अपेंडेज, एक मशीन है जिसको इस्तेमाल करना सिखाना बहुत ज़रूरी है. उसको लगने से पहले जो भी उसका बाजू या टांग कटा है उसकी कंडीशनिंग बहुत ज़रूरी है. पेशेंट को इतना फिट करना ज़रूरी है कि वो 1-2 किलो की चीज़ पहन के एक टांग ना होने के बावजूद चल सके, उसको प्रॉब्लम्स ना हो, ज़ख़म ना हो. अस्सलाम वालेकुम. आपको ये कैसे क्योंकि माजूरी जो हुई हम और ये जो एक्सरसाइज कर रहे हैं ख़ास, उससे क्या फ़र्क पड़ा? ऐसे जो मैं व्हील चेयर चलाता हूँ ना, पहले जो है ना बाजू में थक जाते थे, अभी एक्सरसाइज करता हूँ ना नहीं थकते. ये कैसे? ये ऑपरेशन के दौरान माइंड पे पाँव आ गया था. अच्छा, कहाँ पे ऑपरेशन? तुर्बत में, बलूचिस्तान.
ایک اور ہمارے بہادر جوان جو بتا رہے ہیں کہ تربت میں بلوچستان میں آپریشن کے دوران ایک مائن پر ان کا پاؤں آ گیا تھا اور جس سے انہیں یہ جسمانی معذوری جو ہے وہ یہ. اب مجھے ایک بات بتائیں, کیونکہ ہم 14 اگست کے قریب یہ پروگرام کر رہے ہیں, جو دیکھنے والے ہیں ان کو بتائیں کہ یہ معذوری جو ہوئی, جسمانی معذوری, یہ اس ملک کا دفاع کرتے ہوئے ہوئی. 14 اگست پہ اپنے دیکھنے والوں کو, پاکستانیوں کتنے لوگوں نے قربانیاں دیں امن کے لیے, کتنے لوگ جو ہیں وہ جسمانی معذور ہوئے, لیکن پھر بھی ہمارے یہ جو فوجی جوان ہیں یہ ان قربانیوں سے ڈرتے نہیں ہیں, ان سیکریفائسز سے ڈرتے نہیں ہیں, اور امن آ گیا ان کے لیے. یہی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے جو انہوں نے اپنے ملک کے لیے کی ہے, اور اس سے بڑھ کے وہ کہتے ہیں کہ اگر جان کا نذرانہ بھی دینا پڑے تو اس سے بھی دریغ نہیں کیا جائے گا. السلام علیکم, آپ کیا بتائیں گے کیسے ہوا؟ یہ جنوبی وزیرستان میں. جنوبی وزیرستان میں وزیرستان میں. ٹھیک ہے, تو گولی لگی تھی؟ نہیں, مائن بلاسٹ ہوا تھا. مائن بلاسٹ ہوا تھا. اچھا, زیادہ جو ہیں وہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مائن پہ پاؤں آ گیا, آئی ڈیز لگی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ کیا کہیں گے 14 اگست کے موقع پہ؟ اب 69 سال کا ہو گیا پاکستان. سب پاکستانیوں کو مبارکباد دیتا ہوں 14 اگست کے بعد. آپ کو بھی بہت مبارک, اور آپ جیسے اور جوانوں کے جذبے کو سلام. ان سے سلام. بہت شکریہ. چلیں ایک بریک لیتے ہیں یہاں پہ, اور بریک سے واپس آئیں گے تو AFIRM کے کچھ اور ڈپارٹمنٹس ہیں, کچھ اور جگہیں ہیں جو کافی اہم ہیں اور آپ کو دکھانے والی ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا, اور ان تمام جوانوں کی طرف سے جنہوں نے اپنی جسمانی معذوری کو قبول کیا, لیکن وطن پاکستان ہمارے اس ملک کے لیے, اس کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ دینے سے بھی دریغ نہیں کرتے ہیں, اور کسی قسم کی اور قربانی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ دینی پڑے تو ضرور دیں گے, لیکن پاکستان ہمیں چاہیے. ایک بریک, اور بریکس کے واپس آ کے دوبارہ ملتے ہیں. جی ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ابھی ڈپارٹمنٹ آف آکوپیشنل تھیراپی یہاں پر ہم آئے ہیں, اور یہاں پہ جو پیشنٹس ہیں اور یہاں پر ہو کیا رہا ہے اس وارڈ کے اندر وہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ یہ تھیراپی جو ہے آکوپیشنل تھیراپی یہ ہے کیا. جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ مختلف جو ڈپارٹمنٹس یہاں پر بنائے گئے ہیں, اور جو ڈاکٹرز ہیں, جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے, ٹرینڈ سٹاف ہے, ان کی پوری کوشش یہی ہے کہ پیشنٹ کے ساتھ فلی کوآپریٹ کر کے جتنی جلد از جلد ان کی بہتری, جو امپروومنٹ ان کی جو انجری ہے, جو بیماری ہے, اس حوالے سے آ سکے. کیونکہ جس طرح آپ کو ہم نے بتایا جو سویلینز ہیں, اور جو پہلے آپ کو ہم نے ان فوجی جوانوں سے بات کروائی جنہوں نے اپنے اس وطن کے لیے جسمانی معذوری کو قبول کیا. کسی کی بازو نہیں ہے, کسی کی ٹانگ نہیں ہے, لیکن پھر بھی وہ خوش ہیں, اور یہاں جو ٹریٹمنٹ ہے اس سے بھی پرعزم ہیں, اور دوبارہ کیسے فعال شہری بن سکتے ہیں, اور دوبارہ فوج میں بھی جانے کا اسی عزم اور اسی حوصلے سے اعادہ جو ہے وہ کر رہے ہیں. اچھا, یہ آکوپیشنل تھیراپی کے حوالے سے بتائیں پہلے تو یہ ہے کیا؟ آکوپیشنل تھیراپی میں مینلی بازوؤں کی تھیراپی کی جاتی ہے. اپر لمز کسی بھی وجہ سے ویک ہو گئے ہیں, اگین ایمپوٹیشن کی وجہ سے, فالج کی وجہ سے, نرو انجریز کی وجہ سے, کوئی بھی وجہ جس کی وجہ سے بازو ویک ہو گئے ہیں, ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے آکوپیشنل تھیراپی کی جاتی ہے. اور اس میں ہمارا فوکس ہوتا ہے, وہ ایک ٹرم ہم بار بار یوز کرتے ہیں, ADLs, ایکٹیویٹیز آف ڈیلی لیونگ. ان میں ہم پیشنٹس کو فنکشنل بناتے ہیں. یہاں پہ آپ مختلف چیزیں دیکھیں گے, ایسی بیسک چیزیں بھی پیشنٹس نہیں کر سکتے ہیں, جیسے لاک کھولنا, ٹیپ وغیرہ آن کرنا, دروازے کا ہینڈل کھولنا. ان چیزوں سے لے کے اور پھر ایڈوانسڈ اپر لم ایکٹیویٹیز تک یہاں پہ ٹریننگ کرائی جاتی ہے. یہ جو یہاں پر ایکسرسائزز ہیں, جو ٹریننگ ہو رہی ہے اس کے حوالے سے بتاتے ہیں. یہ والی ذرا دکھائے گا. یہ السلام علیکم, یہ ان کی موومنٹ, یہ بیسیکلی RTA روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ کا کیس ہے. تو یہ بیسیکلی ان کا MCP فریکچر ہو گیا تھا. ووڈ کا پیس ان کے اس سائڈ سے گیا تھا, ہاتھ کے سامنے والی سائڈ سے, اور دوسری سائڈ سے آؤٹ ہو گیا تھا, جس کی وجہ سے اب یہ گرافٹنگ ہوئی ہے, 3-4 آپریشن ہوئے ہیں. اب ان کی موومنٹ جو ہے نا فنگر کی, وہ ریسٹرکٹیڈ ہو گئی ہے. اب مینولی ہم ان کو پہلے ایکسرسائز کرواتے ہیں, جب ان کی تھوڑی سی موومنٹ گین ہو جائے گی اس کے بعد ہم ان کو ایکٹیولی ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کرواتے ہیں. یہ آنا شروع کیا انہوں نے؟ ہاں جی, یہ ان کا آلموسٹ 4th سیشن ہے آج 4تھا سیشن. اٹ ول ٹیک سم ٹائم. ظاہر ابھی مینول جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ایکسرسائز ہو رہی ہے, اور اس کے بعد جو ہے اچھا یہ ایک اور یہاں پر لکھ رہے ہیں, لکھنے کی کوئی ایکسرسائز ہے. یہ کون سی ایکسرسائز ہے ذرا بتائیں گے؟ یہ ایکسرسائز بتائیں گے, کیا کر رہے ہیں بتائیں.
This is the exercise for the fingers so that we can write easily and the grip may be harder and difficult. Are you getting better after this exercise? Yes, I'm getting better by the passage of time. Thank you so much. He's saying he's getting better after this exercise. अस्सलाम वालेकुम, आपसे जानना चाहेंगे कि आप यहाँ पे कौन सी एक्सरसाइज के लिए? Almost I come for physiotherapy, which includes running, walking and talking as well, speech as well. तो हुआ क्या था आपको? Ma'am, I was ambushed in Oxy agency while I was coming back with all my comrades. Coach Adat, I'm the only survivor. Yes. आप सिर्फ जो है माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको जो है बिल्कुल आपकी ज़िंदगी रखी, जिस तरह बता रहे हैं कि वो ऑपरेशन के दौरान ही वॉज एम्बुश्ड और सिर्फ इनको अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी, बाकी जो इनके साथ जितने भी बाकी जवान थे वो शहीद हुए जी. And my BHM lost his life while saving me. He passed away. But when he knew that Captain Saab is in danger, he turned back. His name is BHM Naseem. Allah उसकी नसीब करे, दर्जात बुलंद करे. तो आपकी अब स्पीच थेरेपी भी चल रही है और यहाँ पे भी जो ऑक्यूपेशनल थेरेपी है वो भी चल रही है. Yes ma'am, I'm कुछ बेहतरी आई? ये तो आप बताएं कुछ बेहतरी आई कि हमें तो आपकी बात भी बिल्कुल सही समझ आ रही है, आप जो भी कह रहे हैं मुझे लग रहा है स्पीच थेरेपी जो है वो आपकी बिल्कुल सही चल रही है. that serves the purpose. Alhamdulillah, the main cause is, the main purpose is to make other people understand what I say. And we understand what you are saying. That's the point. Alhamdulillah. मेजर साहब जो हैं वो मैसेज कोई 14th अगस्त के हवाले से दें जी. Thank you. This message is for Indians. Never ever think that Pakistan army is down under. We will hit you where you will not even think of. Pakistan Zindabad. Pakistan Army Paindabad. Pakistan Zindabad. Pakistan Army Paindabad. Thank you so much. Assalamu alaikum. Do you want to talk to us? Yes. This facility is very good. ये जो जिसमें मैं बैठा हूँ ऑपरेटर पे, ये मेरे मसल इसको स्ट्रेच करते हैं. हाँ जी. और अल्लाह का शुक्र है कि मुझे बड़ी इम्प्रूवमेंट हुई है. अब मेरे हाथ में, मेरे बाजू में है. इस फैसिलिटी पे नहीं कर रहे थे. अभी अल्लाह का शुक्र है, तो देखें ये चलाते हैं. अल्लाह ताला इनको ईमान दे, अल्लाह ताला इनकी हिम्मत दे. इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया. देखने में तो ये मामूली चीज़ लगती है, लेकिन काम बड़ा करता है. हेल्थ के लिए बड़ी वो चक्की है, वो हम मजाक करते हैं कि चक्की. हाँ, चक्की भी पिसवाते हैं आपको, जैसे वो जेल में पीस रहे होते हैं हमारे. जो हमारी माँ बहने घर में पीसती थी, हम देखते थे. अभी हम कहते हैं हमें पीसने पड़ गए. हाँ, लेकिन वो बड़ी काम की है. जो बाहर लिखा हुआ भी ADLs फ्लैट, यानी एक पूरा एक घर के अंदर जो है वो किस तरीके से. अच्छा, ये स्पून और एग्जांपल, अब वो पेशेंट्स के जो फिंगर्स यूज़ नहीं कर सकते हैं या हाथ यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो उनको ये कफ्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं. इनकी मदद से उनको ट्रेन करते हैं कि इनको यूज़ कैसे करना है. जिनको एम्पुटेशंस हो गई हैं वो इनकी मदद से खाना पीना सीख लेते हैं. इसी तरह जो पेशेंट्स जिनके हाथ वीक हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल जो ग्रिप नहीं कर सकते, उनको ये स्पेशलाइज्ड किस्म के फोक्स और स्पून्स पकड़ा दिए जाते हैं. ये कफ्स पकड़ा दिए जाते हैं जो कि वो पहन लेते हैं और फिर पहन के इसके अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें फ़िट कर दी जाती हैं. अगेन ये एडमिटेड पेशेंट्स को भी दिए जा रहे हैं और वो पेशेंट्स जो यहाँ पे आउट पेशेंट डिपार्टमेंट में आ रहे हैं उनको भी दिए जा रहे हैं. इस तरह हमने एक मॉडल किचन बनाया हुआ है जिसके अंदर ये सारी की सारी मॉडिफिकेशंस हैं फॉर पीपल हु कांट रीच, जो चीज़ें ख़ुद निकाल नहीं सकते हैं. उनके लिए हमने मुख्तलिफ़ किस्म के रीचर्स, ग्रैबर्स, इस तरह की चीज़ें रखी हुई हैं कि जो उनको फ़ायदा देती हैं. अच्छा, वो जो बेड पे मुझे नज़र आ रहा है कि अगर किसी को उठने में प्रॉब्लम है तो वो उसके सहारे से और उसको पकड़ के जो है वो बैठ सकते हैं और उठ सकते हैं.
जिस तरह वो फिजियोथेरेपिस्ट ने भी आपको बताया कि इनिशियल एम हमारा होता है बेड पे पेशेंट को मोबाइल करना, तो वो पेशेंट्स जो कि ख़ुद अपनी कमर के सहारे नहीं उठ सकते हैं, वो इस तरह की चीज़ें यूज़ करके या ये वाले हुक्स पुलीज़ यूज़ करके आहिस्ता आहिस्ता बेड मोबिलिटी अचीव कर लेते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो मुश्किलात हैं, किसी भी माजूरी, किसी भी डिसेबिलिटी के साथ उनको कैसे कम किया जा सकता है, अगर ख़त्म नहीं किया जा सकता तो उसकी जानिब तवज्जो है और उस पर काम हो रहा है। अच्छा, ये क्या है? इसको हम कहते हैं सेंसरी इंटीग्रेशन रूम। यहाँ पे बेसिकली आपने सीपी वाले कुछ बच्चे देखे कि जिनमें एटलीस्ट इतनी कॉग्निशन, इतनी समझ है कि वो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, पेरेंट्स की कमांड्स फॉलो कर रहे हैं। जो बच्चे जिनको बहुत शदीद ज़हनी कमज़ोरी होती है, जो कि वर्बल कमांड्स को, सुनी हुई बातों को फॉलो नहीं कर सकते, जिनमें सिर्फ इतनी पावर है कि वो लाइट्स को फॉलो कर लेते हैं या साउंड्स को फॉलो कर लेते हैं, उनको फिर यहाँ पे ट्रेन किया जाता है। ज़बरदस्त है ना। होप कि ये जो चीज़ है, जिस तरह आपने खुद कहा कि ऑटिस्टिक बच्चे भी यहाँ पर आ रहे होते हैं, ये बाकी लोग भी फॉलो करें। जिस तरह हम बार बार सिविलियन सेटअप की भी बात कर रहे हैं कि वहाँ पर भी तवज्जो नहीं दी जा रही होती है इन चीज़ों की तरफ, वहाँ पर भी नज़र आएँ। और ये भी इसी तरीके से एक और रूम है यहाँ पर, एडवांस्ड है थोड़े से बड़े बच्चों के लिए। इसमें यह है कि वंस उन्होंने थोड़ी बहुत अचीव कर ली है अपने अपर और लोअर लिम्स की स्ट्रेंथ, तो फिर उनको हम एक्टिविटीज़ कराते हैं, क्लाइंबिंग स्टेयर्स, स्विंगिंग और इस तरह की चीज़ें ना, मंकी बार वगैरह लगा के। अगेन फॉर स्लाइटली ओल्डर चिल्ड्रन, जो थोड़े से बड़े बच्चे होते हैं, उनके लिए यहाँ पे सारा का सारा सेटअप लगाया गया। इस वक्त हमारे साथ जनरल ताहिर मुख्तार साहब मौजूद हैं, जो कि कमांडेंट है FIRM के। बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि यहाँ के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं FIRM के, मकासद आप क्या देखते हैं? जितने अरसे से आप यहाँ पे हैं, इस फैसिलिटी को कैसा पाया? जी, FIRM का मकसद बेसिकली रिहेबिलिटेशन है मुख्तलिफ़ अमराज में, जिसमें जोड़ों के अमराज, मुख्तलिफ़ डिसेबिलिटीज़ और ख़ास कर जो हमारे मुख्तलिफ़ पिछले 8 साल के अरसे में जंग में हमारे लोगों के जिनके लिम्स लूज़ हो जाते हैं, जिनको स्पाइनल कॉर्ड इंजरीज़ होती हैं, जो एक बहुत बड़ा नुकसान है, उन लोगों को रिहेबिलिटेट करना, उनको रिहेबिलिटेट करके ज़िंदगी की धारे में वापस लाने के लिए इस अदारे मुख्तलिफ़ किस्म के काम करता है। अच्छा, इफ़ आई आस्क यू कि वो एक चीज़ क्या है, व्हाट इज़ दैट वन थिंग व्हिच दिस इंस्टीट्यूट हैज़ एंड अदर्स लैक? जी, बेसिकली पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान में कोई रिहेबिलिटेशन के इंस्टीट्यूट्स बहुत ज़्यादा हैं भी नहीं, पर हमारी स्ट्रेंथ हमारे होलिस्टिक अप्रोच है, जिसमें हमारे पास सब कंपोनेंट्स रिहैब के राइट फ्रॉम द टाइम जब पेशेंट आता है, वो के सारी सहूलियात एक रूफ के अंडर प्रोवाइड करते हैं। और हमारे पास कुछ सलाहियतें ऐसी हैं जो दुनिया में सिर्फ बहुत चंद चीदा ममालिक में, 3-4 ममालिक में हैं, जस्ट स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटीज़। सही, एक तो इतने सारे डिपार्टमेंट्स और फैसिलिटीज़, जैसे आपने खुद बताया कि अंडर वन रूफ होना इटसेल्फ एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, और थर्ड लार्जेस्ट रिहैब फैसिलिटी ये इंस्टीट्यूट जो है वो बन चुका है। तो फिर इसको एक बड़े पैमाने पर, क्योंकि बहुत सारे हमने ये भी नोटिस किया कि जो सिविलियंस हैं उनको नहीं पता है, चलिए फ़ौज का तो कोई बंदा जाएगा, उसको रेफ़र कर देंगे किसी भी हॉस्पिटल में, वो जाएगा, उसको यहाँ भेज दिया जाएगा। एक इसको बड़े पैमाने पर लेकर जाना, एक नेशनल लेवल का एक इदारा बनाना, उसके लिए क्या कोई इक़दाम हो रहे हैं? जी, रिहैब स्पेशलिटी निस्बतन नई है, पर पाकिस्तान में तकरीबन 40 स्पेशलिस्ट इस स्पेशलिटी में हैं, जिनमें से 34 यहाँ ट्रेन हुए हैं। और ये एक हमारा कौमी ज़िम्मेदारी है कि और हम इस सारे अमल को मुल्क में मुतारिफ़ कराएँ, उसकी ट्रेनिंग दें। लिहाजा इस सिलसिले में हमारे पास एक ऑब्जेक्टिव है जिसको हमें चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जिसकी सैंक्शन दी है कि हम नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रेनिंग एंड इन रिहेबिलिटेशन मेडिसिन बना रहे हैं। उस अदारे का मकसद ये होगा कि मुल्क में सलाहियत को बढ़ाना, लोगों को ट्रेन करना, ताकि मुल्क में मुख्तलिफ़ सब्सिक्वेंट अदारे बनाए जा सकें जो कि ये सर्विस रिहेबिलिटेशन की मुल्क में
ہر جگہ پرووائڈ کر سکیں. رائٹ, بہت بہت شکریہ. کمانڈنٹ میجر جنرل طاہر مختار سعید ہم سے بات کر رہے تھے, اور ان کا جو کہنا ہے کہ اس کو بہت جلد آپ ایک نیشنل لیول کا ایک ادارہ جو ہے نیشنل ٹریننگ اینڈ ریہیبلیٹیشن سینٹر کے طور پر وہ ضرور دیکھیں گے. اور مزید پروگرام میں جو ڈپارٹمنٹس آپ کو دکھانے ہیں آئیے اب ان کی جانب بڑھتے ہیں. تو یہاں پہ ان کے جو اعضاء ہیں, جو لمبس ہیں مصنوعی, وہ تیار بھی کیے جا رہے ہیں, اور وہ اس ورک شاپ کی جانب ہم جا رہے ہیں. جن لوگوں کے بازو یا ٹانگیں ضائع ہو رہی ہیں ان کو مصنوعی اعضاء لگا کے دیے جا رہے ہیں. پلس ایک اور چیز ہم یہاں پہ بناتے ہیں, وہ کہلاتی ہے آرتھوٹکس. آرتھوٹکس وہ سپلنٹس ہیں کہ اگر کسی کے جسم کا کوئی حصہ کمزور ہو گیا ہے یا ڈیمیج ہو گیا, فار ایگزامپل فریکچر ہو گیا, نرو انجری ہو گئی, تو اس کو سپورٹ یا پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ بھی یہاں پہ لگائے جاتے ہیں. اور وہ ہم یہیں پہ خود انڈیجنسلی بناتے ہیں. ہاں, سارے کے سارے کمپوننٹس یہاں پہ اسمبل کر کے, اور اس کے بعد پیشنٹس کے ریکوائرمنٹس کے حساب سے ٹیلر کر کے ان کو ہم بناتے ہیں. اچھا, یہ ذرا ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ یہ اپریل 2014 میں اس کی انوگریشن ہوئی, پریزیڈنٹ ممنون حسین صاحب نے, پریزیڈنٹ صاحب نے کی. ریسنٹلی یہ بنا آرٹیفیشل لمبز اینڈ اپلائنسز سینٹر. ٹھیک ہے, پہلے یہاں آ جاتے ہیں جہاں پہ گیٹ ٹریننگ کی جا رہی ہے. پہلے وہ ایریا دیکھ لیتے ہیں کہ جہاں پہ ٹانگیں لگنے کے بعد پیشنٹس کو ٹرین کیا جاتا ہے. یہاں کے بارے میں کچھ ہمیں بتائیے کہ ابھی میجر صاحب بتا رہے تھے کہ کافی اہم مرحلہ ہے کہ لمبس کے بعد ان کو ٹرین کرنا, یوز ٹو ہو جائیں. یس میم, یہ ہمارا گیٹ ٹریننگ ایریا ہے. یہاں پر جتنے بھی پروستھیٹک پیشنٹس ہوتے ہیں وہ یہاں پہ گیٹ ٹریننگ لیتے ہیں. ہمارے ایکسپرٹ فزیو تھراپسٹ ہوتے ہیں یہاں پر جو ان کو ٹریننگ دیتے ہیں ٹائم بائی ٹائم. ان کی جو بھی ایشوز ہوتے ہیں اس کو ہم یہیں مشینری وغیرہ ہے تو ہم کر دیتے ہیں, کوئی بھی ایشو کو ہم رہنے نہیں دیتے. تو یہاں سے وہ پراپر یعنی چال سیکھتے ہیں کہ ہم نے چلنا کیسے ہے, اسٹیپس کیسے لینے ہیں. جو نارمل ہیومن بینگ کی گیٹ ہے اس پیٹرن پہ ہم ان کو چلا کر کے تو پھر یہاں سے وہ فائنل. تو کتنا ٹائم لگ جاتا ہے, مطلب اگر آج سے آپ نے آغاز کیا ہے تو وہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے ہر انسان کے ڈفرینٹ ڈپینڈ کرتے ہیں ان کی لیول آف ایمپوٹیشن پہ. اگر وہ گھٹنے سے نیچے تو وہ ود ان اے ویک اور ود ان 10 days ہم سے فارغ ہو جاتے ہیں. میم اگر وہ اپر لم ہے, گھٹنے سے اوپر کٹا ہوئے ٹانگ ہے, تو پھر وہ ٹائم لینے اس پہ ٹائم لگتا ہے. جس طرح انہوں نے ڈاکٹر صاحبہ نے بتایا بھی کہ اگر گھٹنے سے نیچے ہے تو پھر اس میں اتنا وقت درکار نہیں ہوتا ہے. وہ یہاں سے تقریباً میکسیمم 1 ہفتے کے اندر جو ہیں وہ پیشنٹس فارغ ہو جاتے ہیں, اور پھر ان کو باقاعدہ سلوپ پہ کس طرح سے واک کرنا ہے اور اسٹیئرز وغیرہ کی ٹریننگ جو ہے وہ شروع کرا دیتے ہیں. یہ جس طرح دیکھ رہے ہیں یہ ٹریڈ مل پہ جو ہے یہ پھر ایک اور ایڈوانس لیول ہے وہ یہاں پہ شروع ہو جاتا ہے. آپ کو بہتری لگ رہی ہے, تھوڑا یوز ٹو ہیں, عادت ہوئی ہے تھوڑا اس سے چلنے سے؟ بہت بہتری ہے ماشاءاللہ جی, الحمدللہ. پہلے تو بالکل چل بھی نہیں سکتے تھے اور اب ماشاءاللہ بہت ریکوری کی طرف جا رہے ہیں. چلیں, یہ ایک ڈپارٹمنٹ جو ہم نے آپ کو دکھایا جہاں پر مصنوعی اعضاء جب مل گئے, بن گئے, لگ گئے, پہلا جو مرحلہ ہے کہ ان کے ساتھ چلنا ہے, ان کے ساتھ جو ٹریننگ ہے وہ یہاں پر کی جا رہی ہے, اور اس کے بعد پھر ایڈوانس لیول کی ٹریننگ جو ہے وہ بھی کرائی جاتی ہے. اچھا, ابھی ہم یہ ووکیشنل ایک ٹریننگ سینٹر ہے بنا ہوا اور یہاں پر آ چکے ہیں. اچھا, یہاں پہ کیا سکھایا جا رہا ہے, کون کون سے ہنر؟ یہ ہمارا ووکیشنل ٹریننگ اور ری سیٹلمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے جہاں پہ پیشنٹس کو جو کہ اب اپنی انجری کی وجہ سے اپنی نارمل جابس نہیں کر سکتے ان کو یہاں پہ ٹرین کیا جاتا ہے مختلف الٹرنیٹیو فیلڈز میں. جو مین چیزیں ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں وہ کمپیوٹرز کا استعمال, موبائل فونز کی ریپیئرنگ. اچھا, یہاں اندر موبائل کی ریپیئرنگ ٹریننگ, اور اسی طرح ہم امبرائڈری کا کام, زری کا کام, اس طرح کی چیزیں سکھاتے ہیں. ابھی ہمارے 2 وار وونڈڈ پیشنٹس ہیں جو کہ ووکیشنل ٹریننگ کر رہے ہیں, موبائل ریپیئر سیکھ رہے ہیں. اب یہ دوبارہ اس طرح فوج میں نہیں جا سکتے تو اب وہ نہیں, ایکٹیو آپریشنز میں نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے, تو یہ موبائل کی ریپیئرنگ کا کام کتنا آ گیا آپ کو؟ جی السلام علیکم. مجھے تو تقریباً 2 ماہ ہو گئے تقریباً یہ میں سیکھ رہا ہوں, تو کافی سیکھے. موبائل ریپیئرنگ جو ہے وہ انہوں نے سیکھ لیا, یہ لیب ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ وہ تمام ایک تو جو کسی انجری کے ساتھ آتے ہیں, چاہے وہ ہمارے فوج کے جوان ہوں یا پھر سویلینز ہوں, ان کا وہ ٹریٹمنٹ, ساتھ ساتھ ان کی جو کاؤنسلنگ ہے وہ ٹریٹمنٹ,
پھر جو جہاں پر جسمانی اعضاء لگائے جاتے ہیں, جو مصنوعی اعضاء لگائے جاتے ہیں, وہ تمام چیزیں, ان تمام چیزوں کا یہاں پر تیار ہونا, اور پھر ساتھ ہی ساتھ جو کسی معذوری کے ساتھ, ڈسیبلٹی کے ساتھ لوگ ہیں, ان کو اس جگہ پر معاشرے کا کیسے فعال شہری بنایا جا سکتا ہے, وہ تمام ہنر سکھانا بھی یہاں اس ادارے میں تمام چیزیں ہو رہی ہیں. یہاں پہ کچھ اور بھی آپ کو چیزیں دکھا دیتے ہیں جو ہمیں نظر آ رہا ہے. اچھا, کمپیوٹر ٹریننگ, یہاں کمپیوٹر ٹریننگ لیب ہے, اور یہ ایک اور سلائی کی تربیت. اچھا, یہاں پہ سلائی کڑھائی کا کام بھی سکھایا جا رہا ہے, اور یہ بھی وہ لوگ ہیں جو اب اپنی جابس کنٹینیو نہیں کر سکتے ہیں, جو نارمل جابس تھیں. اچھا, یہاں ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم جی. یہ آپ پہلے کون سی جاب کر رہے تھے, کہاں تھے؟ جی میں پاک آرمی میں تھے. اچھا, کیا ہوا تھا پھر؟ مائن بلاسٹ ہوا تھا. مائن بلاسٹ میں آپ کی ٹانگ نہیں رہی ہے, ٹھیک ہے. تو اب آپ فوج میں اس طرح ایک آپریشنل جو آپریشنز میں حصہ نہیں لے سکتے, وہاں نہیں جا سکتے ہیں, تو اب آپ نے یہ چیز ووکیشنل ٹریننگ, تو کتنے عرصے سے یہاں پہ ہو رہی ہے؟ میں 1 مہینے سے سکھا رہا ہوں. جی, آ گئی آپ کو؟ جی. چلیں, سلائی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آ گئی ہے. اور یہاں پہ ایک اور بھی ہمیں یہ, اچھا یہ بھی, یہ کیا چیز ہے؟ موبائل پاؤچز وغیرہ بنائے تھے. یہ وال ہینگنگ فریمز ہیں, یہ آئی فون اسٹینڈرڈ سائز, یہ پیشنٹس نے بنائے ہوئے ہیں سارے نے, جو یہاں سے سیکھ کے گئے تھے. تو یہ موبائل پاؤچز ہیں, یہ بیگز ہیں, یہ وال ہینگنگ فریمز ہیں, یہ سوٹس ہیں, جن کو ہم نے ہماری ریہیب کانفرنس ہوئی تھی اس میں ڈسپلے کیا تھا. ہم لوگوں نے بڑا اس کو مطلب یعنی کہ خریدا ہے اس میں. ویری امپریسو کہ یہ سب جو ہے وہ یہاں پیشنٹس نے خود تیار کیے ہیں. اور جس طرح یہ ہم بتا رہے ہیں کہ جو اب فوج میں واپس نہیں جا سکتے ہیں یا اس طرح ایکٹیو آپریشنز میں حصہ نہیں لے سکتے ہیں, وہ یہاں پر یہ تمام چیزیں سیکھ رہے ہیں. یہ تو بڑی خوبصورت آپ کر رہے ہیں. کون سے موتی شوتی لگا رہے ہیں؟ یہ ابھی دھاگے کی سلائی ہو رہی ہے میڈم. یہ ڈیزائن جو بھی ہوتی مختلف ڈیزائن ہوتی ہیں ان کے حساب استاد ہمیں سکھاتے ہیں, اس کے بعد ہم بناتے ہیں. اور آپ پہلے کہاں ہوتے تھے؟ پہلے ہم شمالی وزستان میں ہوتے تھے. اس کے بعد مشین کے بعد ہمارے پارٹ لیفٹ ٹانگ جو ہوتی ہے, لیفٹ ٹانگ جو ہے وہ اس سے محروم ہوئے, یہاں میڈیسن کر رہے ہیں, علاج کر رہے ہیں. یہ بھی یعنی واپس اس طرح فوج میں نہیں جا سکتے ہیں, تو یہ بھی ٹریننگ آپریشنل ایریاز میں نہیں جاتے ہیں, لیکن ادروائز ری امپلائڈ رہتے ہیں. ان کو اسی طرح کی مختلف ٹیکنیک سکھا کے, کمپیوٹرز وغیرہ سکھا کے کلیریکل پوسٹس پہ یونٹس کے اندر فوج میں رہتے ہیں, بٹ ایکٹیو آپریشنز میں نہیں جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آرمی انکریج کرتی ہے کہ لوگ اگر انجری ہو بھی گئی ہے تو فوج میں رہیں. AFIRM آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ یہاں پر جو سروسز ہیں, جو خدمات ہیں, جو نہ صرف فوج کے لوگوں کو, ہمارے جوانوں کو, بلکہ سویلینز کو بھی دی جا رہی ہیں, وہ بھی آپ تک پہنچائی جائیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ جو ہمارے فوجی جوان ہیں, اب 14 اگست آتے ہی, یوم آزادی آتے ہی, ان کے جو میسیجز ہیں, جو ان کے دل کی آواز ہے اپنے ملک کے لیے, وہ بھی آپ تک پہنچائی جائے. اور جس طریقے سے انہوں نے قربانی دی ہے اپنے کسی جسمانی عضو کی, وہ اعضاء کی معذوری کو بھی خاطر میں نہیں لا رہے ہیں, اور ملک کے لیے کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کر رہے ہیں, وہ بھی آپ تک پہنچائی جائے. آپ نے ان کے میسیجز بھی سنے, یہاں پورا دورہ کیا, یہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی دیکھا. اپنا فیڈ بیک مجھ تک ضرور پہنچائیے گا, اور پاک فوج کو یقینی طور پہ اس ادارے پہ اور ہمیں پاک فوج پہ فخر ہے. اجازت دیجیے, خدا حافظ.